अस्सलाम वालेकुम साथी, आपको अल्लाह खुश रखे, खुश हो जाएंगे। हमको भी इंशाल्लाह आप याद करो। एक छोटा सा किस्सा आपको पहले हमें बुराई ज़ुबान में बताया, अभी उर्दू में आपको सुनाएगा। एक छोटा लड़का था, उसका माँ मर गया है, उसका बाप था। उसका बाप सोचा जा रहा है हम तो चलेगा, इधर उधर फिरेंगा, ये छोटा है बच्चा, इसका परवरिश वाला को भी नहीं है। इसके दिल में पड़ा तो एक हम शादी करें, फिर हमारा छोटे बच्चे का भी ख्याल करें। उसने अपने लिए एक बीवी वो ढूंढा, उसको मिल गया, शादी किया। अभी वो अपने घर वाले के बोला था अभी हमारा लड़के का भी खिदमत करो, हमारा तो बीवी हमारा खिदमत करेगा। उसने तो बोला ठीक है, लेकिन जब वो माई इधर आया, कुछ वो बदचाल था माई। इसका एक दोस्त आते रहते, उधर आते इधर। ये छोटा था लेकिन इसका बिल्कुल गैरत उसको नहीं बर्दाश्त करता था। वो पास से देखेंगे उसको, वही वो आदमी को कुछ गाली देते है, उसको बोलता है ऐसे हमारे घर नहीं आए हो आज, ऐसे। वही वो माई को बताया ये छोटे बच्चे हमको नहीं छोड़ेंगे, क्या करेंगे, अपने बाप को बोलेंगे फिर उसको कैसे। उसने बोला हम क्या करेंगे, इंशाल्लाह वो इसको कोशिश करेंगे, इसके अल्लाह पाक मारे तो ठीक है। एक दिन वो माई वो अपने दोस्त को बोला आज आप भी इधर काम करेंगे, हल चलाएंगे उधर ज़मीन में, उस तरफ से हमारे भी वो जो शोहर उधर भी हल चलाएगा। हम आपके लिए बहुत अच्छा तरीके से भुसरी बना कर ला लेंगे, उसके लिए सूखा पानी ले लेंगे। तो ऐसे करो आप, जब वो आप से पहले चले वो उसके रास्ते के तुमने लोड़ो दे कर उसका पास वो रास्ता बंद करो, अपने पास से रास्ते को खोल कर, फिर हम आएंगे और वो लोड़े के पास को फिर आपके पास फिरेंगे, उसको आपको मैं वो रोटी दे देंगे, फिर उसके लिए रोटी लेंगे। वो छोटा था, वो छोटे का नाम था कादरी। उसने यही बात सुना तो अरे हमारा अम्मी ने ऐसे बोला इसको। रात था, सुबह को सवेरे ये उठ के आए कादरी अपने बाप के, वो उसका बाप पहले का काम पर गया था, ये भी उधर गया था। अरे ये रास्ता उसने बंद किया हमारे पास से, अपने पास से रास्ते को खोल कर ये ऐसे किया। अवरी सारा वो एक डंगर था उसको उठाकर उसके पास से रास्ता बंद करे, अपने पास से रास्ते खोला। देखेंगे यार अभी आए हमारी अम्मी आ जाएंगे, देखेंगे उधर चलेंगे या इधर उधर। उसका बाप देखा अब्बा तुम कैसे, अब हम आपके साथ मदद करें। अब्बा तुम छोटा है क्या मदद करेंगे। उसने बोला ये कक मक इधर उधर करेंगे, ये बत्तर मित्र उसको हम मारेंगे ऐसे। जब मानी वो माई तैयार किया उस अपने यार के लिए भी, अपने वो शोहर के लिए। जब जो आया तो बाबा इस तरफ से रास्ता बंद है, इस तरफ से अभी देखा जाए सारे इस तरफ से हम फिर जाएगा तो हम शोहर हमारे हमसे कावर करेगा, अभी उधर ले लेंगे। उसको बोलेंगे अब उसको तुमने वो औरत को शोहर को बोलेगा तो उसको आवाज़ दो, फिर आ जाए अभी इकट्ठे कर मानी खाओ। उसने बोला ठीक है, इसका ख्याल है यही था। जब माँ इधर आया अपने शोहर को बोला आज आपके लिए बहुत अच्छा हमने रोटी पकाया, कुछ सामान भी इसमें है, वो जो है उधर काम करते हो उसको अपने आवाज़ लगाओ, फिर वो आ जाए आपके साथ मानी खाएगा, आपका इज्जत है, आपका शान है। इसने बोला ठीक। तो ये सोचा यार हम आवाज़ लगाएंगे तो एक उधर काम करते, एक इधर एक उधर, तो ये सारा सुनेंगे यार ये एक को आवाज़ दे दूसरे को नहीं बोलते। वो बोला हम माई ने बोला खुद चलो उसको बताओ, फिर वो आ जाएगा। ये अपना वो हल को बंद कर हम चलने लगा था। इसका लड़के ने उसको बोला अब्बू तुम काम करो, हम चलेंगे, उसको बोलेंगे तो आ जाओ। तो ठीक है चलो आप बोलो उसको। ये छोटा बच्चे उधर गया, उसको बोला तो हमारा अबू बोला आपको तो बेगैरत इधर से निकलो, हमारा औरत इधर ही है, आप इधर आए हमारे औरतों के पास, तुम काम करेंगे हकल होड़ो करेंगे, निकलो हम आया आपको मारेगा। ये यार देखा हम अपने ज़मीन में काम करेंगे, इसको अबू को क्या होगा। उसके मेरे दिल में हरकत पहले भी था, उसके शक पड़ा यार शायद को उसको खबर हो है तो ये हमारा दुश्मनी करेगा। वापस जो लड़की ने लड़को वापस आया इधर, बोला हाँ, उसको बोला है हाँ बा बोला है, वो बोलेगा हाँ आ जाएगा। वही काम कर कर देखा है नहीं आया, वही माई उसको बोला खुद चलो। उसको बोले छोटे बच्चे इसका क्या है, वो कैसे बोलेगा उसको। वो इसने जो चलने लगा तो इसने बोला बहू ऐसे करो, उसके पास एक कुत्ती है, उसके बच्चा दिया है,
آپ چلیں گے زور ہی آپ کو وہ کھائیں گے، آپ ایسے کرو، یہ کلاڑی آپ کے ہے، کلاڑی آپ کے ساتھ لے جاؤ، پھر وہ ضرور آپ کو وہ کتی کھائیں گے۔ یہ کلاڑی اٹھا کر اپنے کلے پر رکھا، چل گیا، اس نے دیکھا تو کلاڑی اس کے ساتھ ہے، ہم کو ماریں گا۔ اس کا لڑکے نے بھی آیا، ابو بولا تو آپ کو ماریں گا، وہ اپنا وہ ہل کو چھوڑ کر بھاگ گیا۔ اس نے اس کو آواز دیا، بابا روٹی نہیں کھائے گا، تو اپنے ہل کا واپس آیا ہے، دونوں روٹی موٹی کھایا۔ ابھی وہ چھوٹے نے کہانی ادھر اپنی ماں کے ساتھ سنائیں گے، اس کے بولے گا جو ابو کے بھی اپنے بتائیں گا، امی کے، ایک جنگل میں ایک مرشد پیر ہے، اتنا چھوٹا جھگی ہے، اس کے اندر وہ سویا ہے، اس کے اوپر ایک کپڑا ہے، بالکل زندہ ہے آدمی کے ساتھ، اس کے اوپر سے وہ منہ سے اوپر کپڑوں نہیں اتارو، اس کے جو ہی تم دعا مانگے گے وہ دعا تو آپ کو قبول بھی کریں گے، اور آپ کو بولیں گا تو ہم آپ کا جو ہی سوال ہے اس کو ہم پورا کریں گے۔ وہ مائی بولا وہ کدھر ہے ابا، ہم کو تو معلوم نہیں وہ کدھر ہے۔ اس نے بولا وہ فلانے جنگل میں ہے۔ پہلے یہ قادری وہ جھگی بنا کر اس نے اپنے یعنی ہنر کیا ہے۔ مائی اپنے شوہر کو بولا آج ہم کو اولاد بھی نہیں، ہم چلیں گا اس مرشد۔ اس نے ایسے ہی بولا، اس کے لیے اپنے اچھی طرح سے برتن میں ایک بسری بنا کر اس کے پاس رکھو، اس سے دعا مانگو، پھر وہ اپنا جو برتن ہے ادھر کو چھوڑ کر وہ خود بخود وہ اپنا برتن بھی آپ کو پجائیں گا، ایسے مرشد ہے۔ مائی سیدھا چل گیا اپنے گھر، ادھر سے بسری ایسے اچھی طرح سے بنایا، سیدھا جنگل میں پھر میں آیا، دیکھا یار واقعی جھوپڑی بھی ہے، اس میں اندر آدمی بھی ہے، اتنا درخت تھا، ادھر بیٹھا، ادھر سے دعا مانگا، اے مرشد تم قادری کے اندھو کرو یا مارو۔ اس نے بولا بالکل ہم اندھے کرے گا۔ اس کے لیے ایک دمبا بڑا کالا رنگ جا ہو گئے، اس کو پکڑو، کاٹو، جب وہ کباب مانگے اس کے کباب کرو دے دو، جب یہ اس کو کڑھائی مانگے کڑھائی کرو دے دو، سارے آپ کچھ بھی اس سے نہیں کھاؤ، سارے اس کے کھا لاؤ، اس کا آنکھوں کو ہم اندھا کریں گے اس کو۔ مائی نے دعا مانگا، واپس دیا، اپنا برتن ادھر چھوڑا، اس نے اٹھایا برتن کو، کھا کر سارا ختم کیا، پانی سے دھو کر اس سے پہلے ہی گھر میں چلے، ادھر رکھا۔ مائی ادھر گیا تو ہمارا برتن صاف ستھرا رکھا ہے، بالکل خوش ہو گیا، بھائی بالکل مرشد ہے، اس کو ابھی اندھا کریں گے۔ شام کو اس کا شوہر آیا، اپنے مرد کو بولا ہم مرشد پر گیا، اس نے بولا آپ کے قسمت میں اولاد تو نہیں ہے، ہم کوشش کریں گا آپ کو اولاد ملے گا، لیکن یہ اب تو اپنا آپ کا جو پہلے جو کیا ہے وہ لڑکا بہت اچھا، اس کے لیے دمبا کاٹو، اس کو دے دو، یہ بادشاہ ہوتا ہے، آپ اس کا سائے میں بالکل آسودہ ہے گے، بہت اچھا آدمی ہے، اچھا ہو جائیں گے، یہ مجبور کرو، چارہ پیسے اس کے ساتھ نہیں تھا، قرض کر دے، اس کے لیے دمبا لایا، اس کو کاٹا، ابھی اس کو دے دیں، کھاتے ہیں، وہ سوکھا مانی بیچارہ کھاتے ہیں، یہ اس کو کباب مانگے کباب دیں گے، کڑھائی مانگے کڑھائی کر دیتے ہیں، ایسے یہ بھی آپ 5 6 دن سے گوشت آدھا ہو گیا۔ پھر اس نے اپنے امی کو بولا آج ہمارا آنکھوں بالکل کم ہوتا ہے، ہم کیا کریں، یہ کیسے مرشد نے آپ کو بتایا؟ اس نے بولا بابا کچھ نہیں، تم بس مائی بھی خوش ہوگا، ابا تم اپنے گوشت کھاؤ، بالکل کچھ بھی آپ کو نہیں ہوتے، تم بادشاہ ہوتے ہیں ایسے۔ اچھا کھانے یہ گوشت 8-10 دن میں ختم ہو گیا۔ قادری بولا ہم بالکل اندھا ہے، ابھی کچھ بھی نہیں دیکھیں گا۔ اس کو ابو بولا یار تم کتنا مرشد دیکھا ہے، ہمارا بچہ اندھا ہو گیا۔ اس نے بولا یار مجھے تو ایسے بولا، پر مرشد کا کام ہے۔ ابھی اپنے دوست کو بولا آج آگے تم دن کا ادھر آ جاؤ، ہمارا شوہر ادھر نہیں ہے تو رات کو کیوں آئیں گے، ابھی دن جو آ جاؤ۔ بولا ٹھیک ہے۔ اس دن اس کو پکا وعدہ کیا تھا ہم آ جائیں گا، وہ ایسے کرے، پہلے بیچارہ وہ غلہ نکال کر ادھر زمین کے پر چٹائی مانگ کر چٹائی کے اوپر اس کا بچھاتے، وہ سورج سے وہ اس کا جو کہ وہ سیک وہ ختم ہوتا تھا، پھر اس کو وہ جنر میں پیستے، پہلے ایسے تھا جنر ہاتھ کا وہ غلہ بھی نکال کر رکھا ہے، اس کو پانی کی بھی ضرورت ہو گیا یار، ہمارا وہ دوست بھی نہیں ہے۔ ابھی قادری کو بولا ہم چلیں گا پانی کے لیے، پانی کچھ دور ہے، آپ ایسے کرو یہ غلہ کے اوپر بیٹھو، کوئی گدھا کو ککڑ کو ایسے ہکل اڑو کرو۔ اس نے بولا ہم تو اندھا ہے، ہم نہیں دیکھیں گا،
ہم کے ہاتھ میں پکڑو، ہمارے ہاتھ میں بڑا لٹھے سوٹی ہمارے ہاتھ میں دو، ہم غلہ کا اوپر ہو جائے، پھر ایسے ایسے کرے گا، پھر تو وہ ہم نہیں دیکھیں گا وہ کھائے کہ ہم کیا کریں گا۔ یہ بھی اچھا بہت کہو کا لٹھیڑ ہو اس کے ہاتھ میں دیا، پھر آیا اس کو غلہ کے اوپر لے آ، بولا ہم چلے گا، آپ وہ گدھا کو ککڑوں کو ہکل دے دو۔ اس نے بولا ٹھیک ہے، اس مائی چل گیا پانی کے پاس۔ یہ دیکھا تو وہ آدمی آ جائیں گے، یہ غلہ کو چھوڑ کر دور بیٹھا ادھر کھڑو کھرو کرتے ہیں، گڈھن کے ہکل دیتے ہیں ککڑوں کو۔ اس نے دیکھا یار یہ ککڑ بھی غلہ کو کھاتے ہیں، گدھا ہے تو جائی بھائی اندھا ہے، اس کا خیال نہیں کہ اب سیدھا گھر کے اندر چل کر بیٹھا، ادھر دیکھیں گا تو کب ہمارا دوست آتے ہیں۔ یہ ایسے کھڑو کھڑو کرنے تھے، وہ بھی وہ ادھر سے وہ اس طرف سے مائی بھی نکلا، سیدھا آتے تو سیدھا گھر پر آ جائیں گے۔ اس نے دیکھا ابھی غلہ تو وہی بھی گدھا کھاتے، دیکھیں گا اب آئی کیا کیسے خیال ہے۔ وہ غلہ کا بھی پرواہ نہیں کہ اپنا دوست کو پھر آیا، پہلے اس کو کھلی تھا وہ پانی والا، وہ رکھا سیدھا، یہ کیسے کرے کھرو کھرو کرنے، ایسے ہی چل کر وہ اس کے پاس خیال نہیں کرا، آستے آستے چل کر ٹھکا اس کو، ایک ڈنڈا ادھر دوسرا وہ گھیر گیا اس کو، ہانی مارے سارے کو ختم کیا ہمارا کو پہلے ہی اس کو مارا۔ پھر اس کو اوپر وہ کمبل بچھایا، واپس اس غلہ کے پاس آیا، دیکھا تو ہمارا وہ آئی بھی آ جائے گا۔ اس نے دیکھا یار ابھی ہم غلہ سے دور ہو جائے گا، دیکھیں گا تو آئی ہمارے پاس آئے گا، یا وہ اپنے دوست کو دیکھیں گا اب کمبل میں۔ وہ دور سے دیکھا تو ہمارا دوست بھی آیا، اپنے اوپر کمبل ڈالا ہے، غلہ کو بھی پرواہ نہیں کیا، وہ گدھا بھی کھاتے ہیں، ککڑ بھی کھاتے ہیں، یہ پرے دور سے کڑو کڑو کرتے ہیں۔ سو سیدھا ادھر چل کر وہ اپنا پانی رکھ کر سیدھا کمبل کو اوپر کیا، گھیرنے سے دیکھا تو سارا یہ اس کا خون ہلتے ہے، وہ بدبخت ہے، اس کو کس نے مارا، کیا ہے کہ کیا ظلم کے۔ اس نے بولا ہم تو اندھا ہے، کسی کو بھی نہیں دیکھا ہے، پتہ نہیں ہے، ادھر سے ایک گدھا کو لائے ہمارے، وہ سوٹی لگا لائے کہ ککڑ کو ایسے تھوڑا لگ گیا، مجھے تو پتہ نہیں۔ اس نے بولا ابھی تو یہ مر گیا ہے ہمارا، ابھی تو ہمارے اوپر خون ہوتا ہے، پھر ہم کیسے کرو، آ جاؤ، اس ایک پاسے سے آپ پکڑو، دوسرے پاسے سے ہم اس کے جنگل میں پھینکیں گے، ابھی تو خون ہمارے اوپر۔ اس نے بولا ہم اندھا ہے، ہم کو آپ ہاتھ میں پکڑیں گا، لے لیں گا پیشہ پر، ہم تو نہیں، آ جاؤ آپ کی پٹھی پر ہم باندھیں گا، پھر آپ لے جاؤ اس کو جنگل میں پھینکو۔ مائی مجبور ہو گیا، وہ اس کے پٹھی پر ادھر سے باندھا، چھکے بند کر اس کو بولا، دیکھا تو وہ پھر بھی اس کو نہیں گر جائے گا۔ یہ مائی بھی چھین جوان تھا، اس کو اٹھایا جنگل میں، ادھر اس کے ادھر کیا اس سے نہیں گر گیا، واپس آیا، وہ بدبخت تم نے کیسے باندھا، یہ تو نہیں گرے گا، ہم تو اندھا ہے، دیکھیں گا نہیں، آ جاؤ اس کو تھوڑا، ہم نے کچھ گنڈ کو کچھ ہلکو کرے۔ اس نے وہی واپس کو گنڈ کو انیا بھی تو چھکے بند کر وہ واپس اس کو موکلے۔ وہ ادھر گیا، اس کا باپ بھی آیا، اپنے باپ کو بولا ابا ہم اندھا نہیں ہے، آپ کو وہ آپ کو عورت کو ہم آپ کو بیوی کو ہم دشمن جو اس کو مارا ہے، ابھی اس کو پوتھی پر ہے، وہ آ جائیں گا، آپ مہربانی کو اپنا مائی کو بھی مارو نہ تو آپ کے اوپر خون ہو جائے گا۔ اس نے بولا ٹھیک ہے، ادھر کچھ ہو اس نے بولا تم ادھر چھپ جاؤ، ہو واپس اس کو لائے گا۔ وہ چھپ گیا ادھر، واپس مائی نے بولا وہ آپ کو قادری اللہ اندھے کرے تو ہم سے نہیں گرتے۔ اس نے بولا اندھائی کیسے ہوتے ہے، تو ہم تو اندھے ہے، پھر کیا کروں۔ تو اس کا بھی باپ نکلا، سارا مائی کو بھی مارا، دونوں کو مارا، ایک کھوا انہیں کھوئے میں ڈالا، اس کو دونوں کو پھینکا۔ اس نے بولا ابا ابھی وہ جو بیل ہے، 2 بیل ہے، اس کو خرید کر جہاں سے نکلیں گا، اس کا تو معلومیت اس کو نہیں ہے، ہم وہ جاؤ سب ابو کو بولا اب یہ بیل دونوں خرید کرو، اس کو اس جگہ کو چھوڑ کر۔ وہ آدمی وہ جو مرد ہے اس کا تو کسی کو بھی معلوم ہے، آپ کو تو بیوی نہیں ہے، ابھی اس کا وارث آپ سے پوچھیں گا تو یہ مر گیا، ہم کو کیوں تم نے معلوم نہیں کیا، اس کا قبر کدھر ہے، آپ ابھی یہ ملک کو چھوڑ کر چلے گا۔ اس نے بولا ٹھیک ہے، وہ بیل کو خرید کیا، ادھر واپار کو دیا، اس ملک کو نکلا، دونوں باپ اور اس کا لڑکا سیدھا چلے گئے، بہت دور گیا، اس کو وہ سورج ختم ہو جائے کہ جنگل پر چلتے ہیں، تو ابھی سورج بھی ختم ہونے، وہ دور سے دیکھا کہ ایک بادشاہ نکلا ہے شکار پر۔ اس نے بولا ادھر آگ بنائیں گا، وہ آگ کو دیکھیں گا، ادھر آ جائیں گا، رات اس کے ساری رات اس کے ساتھ کچہری کریں گا۔
अबू के बोला अब्बा इधर जब रहेगा अभी इधर आज काठी लाओ इधर आग लगाएगा। वो बादशाह भी आ जाएगा कचरेंगे, उसके पास कुछ होगा खाने की हो जाएगा, बादशाह है। ठीक है, वो काठी वाठी गढ़ कर आग बनाया। तो ये अबू को बोला अब्बा वो जो बादशाह है वो जब वो आदमी जो ही आदमी गधा को चोदा है उसको कभी भी नहीं छोड़ता है। अभी आप खुद अपने लिखाओ आप पान के। अबू को शायद याद हो गया तो गधा को कम किया नहीं, अबू ने उसको भाग कर एक कख के अंदर छुप गया। ये थोड़ा ऊपर चढ़ गया, उधर से दूर से आवाज़ लगा ओ बादशाह सलामत, हमारा अब्बा बेवकूफ़ दूसरा कुछ भी नहीं, एक खोती को चोदा है। और इसका अबू निकला तो बस ऐसे भागने चलने लगा। बादशाह देखा यार ये कैसे मशकरा है, अबू को ऐसे बोलते हैं। अबू ने भी भागने चले। वज़ीर वकील को बोला यार ये बहुत मशकरा है, चले इसके साथ है। अपने अबू को भी दौड़ाया। अभी बोला ठीक है, आया इधर इसकी रात कचहरी लगा। सुबह को बोला यार हमारे साथ तुम आ जाओ, तुम मशकरी करेंगे। इसने बोला यार तुम बादशाह सलाम बादशाह है, मशकरा करे, सुबह तुम हमको फांसी देंगे या कैसे करेंगे, हम तुम्हारे साथ नहीं आते। न बोला वायदा हम तो आपको नहीं निकलेंगा, कुछ भी तुमको नहीं कहना, तुम हमारे साथ। उसने बोला ठीक है। बादशाह ने उसके पास उससे वायदा किया हमने आपको न निकलेंगा न फांसी देंगे, कुछ भी नहीं, आप मशकरा करो। सुबह तो रवाना हो गया। ये तो पैदल था, उस घोड़े पर सवार था। तो एक वज़ीर को बोला आज इसके उठाओ तुमने। बोला ठीक है। वज़ीर पर आगे घोड़े पर सवार हो गया। ये पिछले तरफ से सवार हो गया। ये पिछले पासे से शुरू किया वज़ीर को गड्डी करने लगे। ये गड्डी इसके सारा दिन वज़ीर इधर उधर अपना पुंडू के इधर उधर किया है, कभी भी उसको नहीं छोड़ा। शाम को जो आया उसने तो वज़ीर ने बोला अब हमारा बादशाह सलामत, घोड़े थक गया, हम कल इसको नहीं उठेंगे। अरे क्या हो गया, वरी दूसरे वज़ीर का टाइम आया। सारा दिन उसको भी गड्डी कर शाम को आया। वो भी बोला हमारा घोड़ा थक गया है। वो ऐसे नहीं बोलता है तो हमको वही गड्डी करेंगे, हमारे घोड़े थक गया है, हम नहीं उठाएंगे। ऐसे ना वज़ीर ने सारा उठाया। इसका हालत ऐसे था। अभी बादशाह का टाइम आ गया। बादशाह बोला आज हमारे साथ आ जाओ। चल ठीक है आओ। बादशाह के साथ चल गया। बादशाह उसको सवार किया। जब भी बस शुरू किया बादशाह को, बादशाह इधर क्या उधर क्या, सारा दिन इसका हाथ बंद नहीं होता, हाथ को ऐसे फांकेगा, ऐसे नहीं छोड़ते। शाम जो आया तो बादशाह ने वज़ीरों को हक़ दिया तो ये सारे साथ जुल्म है या हमारे पास जुल्म है? ये सारा बोला ये वो हमारे साथ जुल्म है। अरे बदबख्तो ऐसे ही तुमने नहीं बोला ये हमको गड्डी करेगा। आप बोला हमारा घोड़ा थक गया है, अभी कैसे क्या करूँ इसको? बोला बाबा इसके चलो इसके लिए दूसरा एक अकेला घोड़ा लाओ। तो ठीक है। वज़ीर ने चल कर एक पासे से घोड़ा ख़रीद कर इसके लिए आया। उस सुबह को चल के आए हर एक अपने घोड़े पर। शाम को आया, इसको बोला कादिर चलो इधर से लकड़ी डाल कर इकट्ठे कर लाओ तो इधर आग बनाएगा। ये चल कर इसको दरख्त को दूसरे पास में छुप गया। देखा अभी देखेंगे तो बादशाह वज़ीर क्या सलाह करेंगे। अभी बादशाह अपने वज़ीरों को सलाह करते यार ये सारे वज़ीरों को भी गड्डी किया, मुझे भी किया, इसका तो मशकरा ही था। अभी ऐसा इसी से इसके भी साथ हरकत करो तो कल हमसे भी कोई भी नहीं, वो आदमी तो खेलते हैं तो हमारे पास भी नहीं, उससे भी खेले। हाँ बादशाह सलाम क्या करो, अभी ऐसे करो रात को सो जाएगा। उसका वो घोड़े का ये दोनों चप जो हमने बोलता है चप हमारे ज़ुबान में, बराही ज़ुबान में, उर्दू में पता नहीं जोड़ बोलता है क्या, ये जोड़ को काटो दोनों, दूसरा वो ऊपर वाला भी नीचे वाला। फिर उसका घोड़े का बात ऐसे पटे खुली है तो हर एक आदमी देखेगा उसके पास उससे खिलेगा। ये ठीक है। उसने चल गया काठी लकड़ी गढ़ कर रात देने कचहरी लगा, आग लगा। हर कादरी बोला हमको नींद है, चले सो गया उधर नहीं। उसने उसके ख्याल में नींद में, हालांकि उसको सुजाग भी होता था। ये वज़ीर ने उठकर उसका घोड़े का चप काटा, दोनों चप को जोड़ को काट गया।
वो आया, उसने कचारी दंग के उसने सोया, इसके बाद ये भी उठा, सारा उसका घोड़ा का वो पुछ जो है सारे को पहाड़ से उसको काटा पीट गया। सुबह जो सवेरा वजीर वकील बादशाह उठ गया, उसको घोड़े में देखेगा, ऐसे खेलेगा ऐसे खेलेगा। वो सोया है, उसने बोला कादिरी यार उठो, आपको आज वो घोड़े अभी बहुत मजाक करेगा, खेलेगा। बादशाह सलाम वो क्या कुछ देखेगा तो खेलेगा, ऐसे क्या खेलेगा? उसने बोला यार खेलता है ऐसे, बस इसका बात ऐसे है, बस खेलेगा। बोला मत आपका वो घोड़ा इधर उधर का अपने पूछ, उसका वो बुई जाहिर होता है, फिर उसको ऐसे जो क्या तो बाबा सारे का है वो सारा वो पूछ तो नहीं है। अरे जालिम है क्या कर रहा है उसने, जालिम बाबा इसको निकाल ओड़े इसको। बादशाह बोला निकल आड़े। बोला बादशाह सलाम हम तो पहले ही आपको बोला तुम हमको नहीं ले लेंगे, अभी नहीं हमको निकाले। ये बादशाह का वो बादशाही को भी मालूम था, उसको उसका 2 लड़की था, इधर इसको छोड़ कर उसने चल गया शिकार। ये जनाना कपड़ा पाया, वो खुद एक लड़की आपको खुद आने के लड़की बनाया, चल गया उधर बादशाही में। उधर बोला हम फलाना बादशाह का हम बानी है, हम उसका वो लड़की को खिदमत करेंगे, हमको वो फलाने मुल्क से हम ख़रीद कर मोकले। ठीक है, उधर गया लड़की के पास। एक दिन था, दूसरे दिन अभी वो लड़की ने भी खुश है, दूसरा ये नौ ताज़ा हमारे लिए बानी आया, मज़ा करेगा खेलेगा इसके पास। अभी वो बादशाहजादी को बोलेगा तो इधर से आप वो मत ऊपर छत में वो टपो दे, उधर जिसका हाथ लगेगा वो मर्द हो जाएगा। लड़की ने भी छोटा था उससे में जवानी में ये फेंका आपको, उसका हाथ उधर से छत को नहीं पहुंचेगा। इसको बोला तुम आपके वो उधर से चला, उधर आपको हाथ लगेगा। ये मर्द था ऐसे ऊपर, उसके ऊपर जो उछला पान के तो उधर उसका हाथ लग गया। बोला हमारा हाथ लग गया, चले हाँ ठीक है लग, हम न रहे। कैसे है इसके देखो, दिखाओ आपको खुद को, ये दिखाया तो ये जुल्म से निकलो, तुम तो न रहे। बोला हम अभी आपका इमाम था, इधर इमाम है, हम आपके इमाम है, अभी ये कैसे हम निकालेगा, इतना दिन आपके साथ था, अभी चुप करो इधर। बादशाह अपना चक्कर लगाया, वो उस मंजिल से वापस आया, इधर से ये उतर गया। उसका बादशाह का हाथ धोया, रोटी मोटी दिया। 1 दिन 2 दिन से बादशाह के वज़ीर ने बोला बादशाह सलामत ये आपका बानी जो है इसमें कुछ शक है। क्यों? अरे इधर से वो नर पक्षी को भी ताकत नहीं उधर चली, तुम क्या बात करेंगे? बोले इसमें शक है। अच्छा इससे शर्त तो जो है जनाना उससे पकड़ो, तो शर्त जितनी वो बोलेगा वज़ीर, तो इसके वरी जो बादशाहजादी छोटी है उसको ऐसे बताते हो बिल्कुल मादी निकलेगा। आखिर बादशाह कावड़ में आया, वो वज़ीर को बोला अभी आपको हम फांसी देंगे, तुम हमारा लड़की के ऊपर तोहमत लगाया, उधर नर भी नहीं। बोला अभी एक शर्त है, वो भी शर्त इससे पकड़ो फिर बाद में हमको फांसी दे। बोला बताओ क्या? बोला ये इसको सारे वो अपने बानी को, अपने लड़की को सारा तमाम बारीक पोशाक उसको दे दो, फिर आपने उधर दरवाज़ा पर बैठो, दरवाजे से निकलेंगे तुम देखेंगे उधर नर न है ये तो हमको फांसी दे, नर है तो फिर तुम खुद अपना फैसला करो। ये ठीक है। वो बारीक उधर जो पोशाक उसके लिए अपने लड़की के भी लिए ले आया, वो बानी के लिए। लड़की ने बोला भाई ये तो हमें इधर से बिराना होता है, क्या जुल्म करते? बोला नहीं सारा पोशाक पाओ। उसने पोशाक पाया, बोला हम इधर बैठा है, हमारे आगे से चलो। ये कैसे किया? दोनों लड़की के बीच में था, आगे एक लड़की दूसरे पिछले दरमियान में था। आया वो दूसरा, पहले वाला लड़की ने गुजर गया तो दूसरा ये भी आया, तो उसने देखा तो ये न रहे, उसको हाथ में पकड़ा। तो दूसरा जो पीछे वाले के बोला तुम पीछे चलो, आगे वाले आगे। बोला दे वो खबर तुम कौन है? बोला हमसे हम कादरी है, हम आपके साथ था, आपके भी हम गड्डी किया, आपका वज़ीरों को भी किया, आपका घोड़ा का वो पुछ भी हम काटा, तुमने भी हमारा घोड़े का चप काटा, तो हम आपका घोड़े का। अभी इतना दिन हम तुम आपके भी के साथ वो लड़की के साथ था, अभी आपका मर्जी हमको फांसी दे, आपको शादी दे।
اس نے بولا واپس سے وہ گیا وزیر کو بولا تم نکل گو، اب آپ کو ہم پھانسی نہیں دیں گے، تم نکلو، تم غلط فہمی ہے۔ پھر اس کو شادی دیا ایک لڑکی، رات ہم اس کے شادی میں تھے، آج آپ کا کچہری میں نے آیا۔ السلام علیکم، آپ کو اللہ خوش رکھے۔